जहानुमा के नाजरीन को हम दुनिया की पहली और दूसरी बुलंद तरीन चोटियों यानी माउंट एवरेस्ट और K2 से मुतारफ़ करवा चुके हैं। K2 पर हमारी शार्ट डॉक्यूमेंट्री उर्दू ज़ुबान में इस मौजू पर यूट्यूब की मकबूल तरीन डॉक्यूमेंट्रीज़ में से एक है। आज हम आपको दुनिया की तीसरी बुलंद तरीन चोटी कांचनजंगा से मिलवाने जा रहे हैं। नेपाल और भारत में मुक़द्दस गर्दाना जाने वाला ये पहाड़ कितना बुलंद है, इसे कब दरियाफ्त किया गया, पहली मर्तबा इसे किसने और कब सर किया, K2 की तरह इसे भी माउंट एवरेस्ट से कहीं ज़्यादा ख़तरनाक क्यों माना जाता है। ये सब और बहुत कुछ और जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखिए और हमें अपनी कीमती राय से आगाह कीजिए। कांचनजंगा एक पहाड़ नहीं बल्कि बहुत सी चोटियों का मजमुआ है जिसे कोह पैमाई की इस्तिलाह में मासिफ कहा जाता है। ये पहाड़ नेपाल और भारत के कई इलाकों में मुक़द्दस समझा जाता है और इसके साथ बहुत सी रूहानी कहानियाँ वाबस्ता हैं। कांचनजंगा दुनिया की तीसरी बुलंद तरीन चोटी है और इसकी बुलंदी 8,586 मीटर या 28,169 फीट है। ये चोटी नेपाल और भारत के सरहदी खित्ते में वाक़ है और हिमालय की एक वसी रिज का हिस्सा है। कांचनजंगा मासिफ की चंद बुलंद तरीन चोटियाँ मिलकर एक बड़े क्रॉसनुमा सिलसिले की सूरत बनाती हैं जिसकी मुख्तलिफ शाखें शुमाल, जनूब, मशरिक और मगरिब की तरफ फैली हुई हैं। कांचनजंगा मासिफ एक पेचीदा टोपोग्राफिकल निज़ाम है। इस अजीम पहाड़ को तीन जानिब से दरियाओं ने घेर रखा है। इसके मशरिक में तत्सा, मगरिब में तामर और शुमाल में लोहनक दरिया पाए जाते हैं। ये पहाड़ नेपाल के काशी सूबे और भारत की सिक्किम रियासत के दरमियान पाया जाता है, यानी इसकी कुछ चोटियाँ नेपाल और कुछ भारत में आती हैं। अलबत्ता भारत वाली जानिब से इस पहाड़ पर कोह पैमाई नहीं की जाती, इसलिए इंतज़ामी तौर पर इसे नेपाल का हिस्सा समझा जाता है। कांचनजंगा की पैमाइश भी हिमालय के दीगर पहाड़ों की तरह ग्रेट इंडियन ट्रिगोनोमेट्रिकल सर्वे के नतीजे में हुई। इस सर्वे से पहले आम तौर पर यह ख्याल किया जाता था कि ये दुनिया की सबसे बुलंद चोटी है। जैसा कि हमने पहले जिक्र किया, मकामी मजहबी और सकाफती रवायतों में ये पहाड़ मुक़द्दस शुमार किया जाता रहा है और इसकी 5 चोटियों को मकामी ज़ुबान में बर्फ़ में छुपे 5 खजाने कहा जाता था। मकामी लोग इन्हें तस्खीर करना अच्छा नहीं समझते थे। ट्रिगोनोमेट्रिकल सर्वे के बाद भी यहाँ बरतानिया से कई एक सर्वे टीमें आईं जिन्होंने कांचनजंगा और उसके कुर्बो जवार का तफसीली सर्वे किया और नक्शे बनाए जो आज तक काम आ रहे हैं। इसकी दरियाफ्त के बाद ही से इसको सर करने की कोशिशें की जाती रही हैं, मगर वो सब की सब नाकाम रहीं। K2 की तरह इसके बारे में भी ये ख्याल आम हो गया कि इसे सर करना नामुमकिन है, मगर इस नामुमकिन को मुमकिन बनाया बरतानिया के उस दौर के मारूफ कोह पैमाओं जो ब्राउन और जॉर्ज बैंड ने, जब वो 1955 में चार्ल्स एवांस की ज़ेरे क़यादत आने वाली मुहिम में इसकी बुलंद तरीन चोटी तक पहुँचने में कामयाब हुए। उनकी इस मुहिम की ख़ास बात यह भी है कि मकामी सकाफ़त और रवायात के एहतराम में उन्होंने चोटी के सबसे बुलंद मकाम से ज़रा नीचे अपनी फ़तह का झंडा लहराया, क्योंकि चोटी को सिक्किम के लोगों के अकायद में हुर्मत का दर्जा हासिल था। उनके बाद आने वाले बहुत से कोह पैमाओं ने भी चोटी के एहतराम की रवायत की पैरवी की, मगर वक्त गुजरने के साथ साथ मकामी आबादी ने भी इस हकीकत को कबूल कर लिया कि चोटी के सर होने से उसकी तकदीस में कोई कमी नहीं आती। कांचनजंगा पर चढ़ना कई एतबार से मुश्किल और ख़तरनाक समझा जाता है। ये चोटी निस्बतन दूर दराज इलाके में वाक़ है। माउंट एवरेस्ट की निस्बत इस तक रसाई भी मुश्किल है और यहाँ लॉजिस्टिक्स और रेस्क्यू ऑपरेशंस करना भी ख़तरनाक होता है। उसके अलावा तेज़ हवाएं, अचानक तूफ़ानी सफ़ेद रुत, बर्फ़ानी ज़लज़ले और ओवर हैंगिंग स्लैब्स जिन्हें सिरिक्स कहा जाता है, अक्सर ख़तरात पैदा करते हैं। कुछ हिस्से ऐसी चट्टानें और आइस लाइन्स हैं जो तकनीकी चढ़ाई की मुतकाज़ी होती हैं, ख़ास तौर पर 7,000 मीटर से ज़ायद की बुलंदी पर। यही वजह है कि कांचनजंगा पर कामयाब मुहिमों के मुकाबले में शरह अमवात काफ़ी ज़्यादा रही है। एक अमूमी तखमीना ये बताता है कि सदियां गुजरने के बावजूद कांचनजंगा की अमवात की शरह कई दीगर 8,000 मीटर पीक्स के मुकाबले में बुलंद रही है।
یہاں کامیاب مہم کے مقابلے میں اموات کا تناسب 20% ہے اور اپنی دریافت سے اب تک یہاں 55 اموات ہو چکی ہیں۔ کانچن جنگا پر متعدد انفرادی اور ٹیم ریکارڈز بنے ہیں۔ ہم صرف چند ایک نمایاں کارناموں کا ذکر کرنے جا رہے ہیں جو پہاڑ کی تاریخ میں اہمیت رکھتے ہیں۔ برطانوی کوہ پیما جینیٹ ہیریسن کو عام طور پر پہلی خاتون سمجھا جاتا ہے جنہوں نے کانچن جنگا کی مین چوٹی پر کامیابی کے ساتھ پہنچ کر واپسی بھی کی اور ان کے اس سفر کو تاریخی حیثیت ملی۔ جینیٹ ہیریسن نے 18 مئی 1998 کو شمالی رخ کے راستے سے کامیابی حاصل کی اور اس کارنامے کی وجہ سے انہیں اس چوٹی پر پہلی خاتون ہونے کا اعزاز ملا۔ یہ واقعہ خواتین کو ہمالیہ کی بلند چوٹیوں میں نمایاں مقام دینے والی تاریخ کا حصہ ہے۔ کانچن جنگا کو حالیہ برسوں میں بہت سے نو آموز اور کم عمر کوہ پیما سر کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ البتہ اس شعبے میں اعداد و شمار تیزی سے بدلتے ہیں۔ تازہ ترین ریکارڈ ایک 18 سالہ نیپالی شیرپا کا ہے۔ گینیس ورلڈ ریکارڈز کے مطابق ہسپانوی کوہ پیما کارلوس سوریا نے مئی 2014 میں 75 سال کی عمر میں کانچن جنگا سر کر کے بوڑھے ترین کوہ پیما کا ریکارڈ بنایا۔ یہ ریکارڈ ان کی کوہ پیمائی کے طویل مدتی شوق اور لگن کا بے مثال اظہار ہے۔ حالیہ دہائیوں میں کمرشلائزیشن اور بہتر لاجسٹکس کے سبب ایک مخصوص سیزن میں کانچن جنگا پر کامیابیوں کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے۔ مثال کے طور پر 2019 کے موسم بہار میں اس پہاڑ پر مجموعی طور پر ریکارڈ تعداد میں فتوحات دیکھنے میں آئیں اور ایک دن میں 60 سے زائد کوہ پیماؤں کے ایک ساتھ چوٹی تک پہنچنے کے واقعات بھی نوٹ کیے گئے۔ یہ رجحان کنٹرولڈ گروپس، فکسڈ روٹس اور مضبوط سپورٹ سسٹمز کی بدولت ممکن ہوا۔ تاہم کمرشل کلائمبنگ میں اضافے کی وجہ سے یہاں بھی اسی طرح کے خطرات بڑھنے کا خدشہ ہے جو کہ ماؤنٹ ایوریسٹ پر اپنی ویڈیو میں ہم نے تفصیل سے بیان کیے تھے۔ کانچن جنگا پر چڑھائی ایک سنجیدہ اور مکمل تیاری مانگتی ہے۔ اوست سے بلند طاقت، برداشت اور 7 سے 8,000 میٹر کی چوٹیوں کو سر کرنے کا سابقہ تجربہ مفید ثابت ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ برفانی اور چٹانی سیکشنز میں ہارنیس، آئس ایکس، کرامبرز اور ریپل ٹیکنیکس کا مکمل عملی تجربہ ضروری ہے۔ بیشتر ٹیمیں بیس کیمپ سے اوپر اضافی آکسیجن استعمال کرتی ہیں، البتہ کچھ ماہر کلائمبرز بغیر اضافی آکسیجن کے بھی کامیابی حاصل کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ موسم کی مناسبت سے موزوں وقت کا انتخاب، لاجسٹک، سپلائی چین اور ریسکیو آپریشنز کے لیے سازگار وقت میں مہم جوئی کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ کانچن جنگا صرف ایک جغرافیائی حقیقت نہیں، یہ مقامی لوگوں کے روحانی اور ثقافتی معاملات کا محور بھی ہے۔ سکم اور دارجلنگ کے مقامی باشندے اس پہاڑ کو ایک مقدس حیثیت دیتے ہیں اور ان روایات نے بعض اوقات چڑھائی کے قوانین اور ضوابط کو بھی متاثر کیا، جیسا کہ پہلی مہم کی روایت جس میں چوٹی کی سطح پر قدم نہ رکھنے کی کوشش شامل تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ کانچن جنگا کنزرویشن ایریا جیسی کوششیں ماحولیاتی تحفظ اور مقامی معاشروں کی بقا کے لیے چل رہی ہیں تاکہ جنگلات اور یہاں پائے جانے والے جانوروں مثلاً ریڈ پانڈا اور سنو لیپرڈ کے ساتھ ساتھ مقامی ثقافت بھی محفوظ رہ سکیں۔ کانچن جنگا ایک ایسی چوٹی ہے جو اپنی بلند قامت، جمالیاتی شان اور خطرناک فطرت کی وجہ سے عالمی کوہ پیمائی کی داستانوں کا اہم باب بنی رہی ہے۔ پہلی کامیابی سے لے کر جدید سیزنز تک اس نے دلیری اور شجاعت کی شاندار داستانیں رقم ہوتے دیکھی ہیں اور بعض اوقات المیے بھی دیکھ رکھے ہیں۔ اس کی کشش، اس کی دوری، ٹوپاگرافی، روحانیت اور مشکل راستوں میں پوشیدہ ہے۔ مستقبل میں جب ٹیکنالوجی، گائیڈ سروسز اور مقامی پالیسیاں بہتر ہوں گی تو کانچن جنگا تک رسائی زیادہ آسان ہو سکتی ہے، مگر اپنی منفرد جغرافیائی اور موسمیاتی خصوصیات کی وجہ سے اسے سر کرنا کبھی بھی ماؤنٹ ایوریسٹ جتنا آسان نہیں ہوگا۔